हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। और हुजूर जी साहब की जा की फरमाइश है, हजरत की ख्वाहिश है कि काम का कई करीब रह जाए, कसम खुदा की वो अधिक रह जाओ वजीम शायर जिसकी ना दिया शायरी जो है पाकिस्तान में उस काजी जैसे लोग पढ़ते हैं। तो मैं बड़ी तेज़ी से ज़्यादा गुस्सा कर करके आपके बात के नोटियत को देख करके मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि आखिर जब एक करीब दानिश का पूरी से पूरी की तशरीफ लाए और अपनी मोहतरम की सराहनी करें। कलाम उल इमाम امام الکلام امام محمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرضوان کے قلم سے صادر شدہ نعت اس پر تضمین کے چند اشعار پہنچا رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں، اس خاک سے مضبوط جو رشتہ اس خاک سے مضبوط جو رشتہ ہے ہمارا، اس خاک پہ ہی قبلہ و کعبہ ہے ہمارا، اس خاک سے مضبوط جو رشتہ ہے ہمارا، اس خاک پہ ہی قبلہ و کعبہ ہے ہمارا، کعبہ ہی نہیں کعبے کا کعبہ ہے ہمارا، ہم خاک ہیں شیر پیش کر رہا ہوں، ارباب نظر موجود ہیں، سماعت فرمائیں۔ آبادی سی پر ہے دیارِ شہیدوں نے، آبادی سی پر ہے دیارِ شہیدوں نے، ملتی ہے یہاں ہم کو بہارِ شہیدوں نے، یہ جان یہ دل سب ہے نثارِ شہیدوں نے، مامور اسی خاک سے قبلہ ہے ہمارا، ہم خاک ہیں اور خاک ہی ماوا ہے ہمارا، خاکی تو وہ آدم جد اعلیٰ ہے ہمارا۔ یہ بھی بند پیش کر رہا ہوں، اہل نظر موجود ہیں، جہاں جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے سبھی کو نظر کرتا ہوں۔ ہے فخر عرب فخر عجم سید عالم، ہے فخر عرب فخر عجم سید عالم، ہے فخر رسول شاہ امم سید عالم، سر چشمہ الطاف و کرم سید عالم، جس
जिनकी बारगाह में ये बंद पेश कर रहा हूँ उनके दो शहजादे यहाँ पे मौलाना फरमाए सरकार ने बिस्तर पे जिसे अपने सुलाया आगोश में लेकर जिसे आका ने खिलाया वो इल्म का भी बाप है आका ने बताया उसने ये भी बल पेश करता हूँ अहले नजर हैं आप तो आप जरूर अपनी दुआओं से नवाजेंगे लहजा फरमाए निस्बत मेरी देखो है ऐसे हसीन से निस्बत मेरी देखो है ऐसे हसीन से सानी कोई ला सकता नहीं जिसका कहीं से वो क्या है जरा पूछिए सिदरा के मकी से खम हो मदीना है वो रुतबा है हमारा सुन हम पे मदीना है वो रुतबा है हमारा हम खाक हैं और खाक ही मावा है हमारा ये आखिरी बंद पेश करता हूँ समाज से जिस खाक ने इंसान की तकदीर बनाई जिस खाक ने दुनिया से मिटाई है बुराई जिस खाक ने दी है हमें जिल्लत से रिहाई हम खाक हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।